बिस्मिल्लाह, अल्लाह की सिफत के साथ, अर्रहमानी बड़ा मेहरबान, अर्रहीम बड़ा रहम करने वाला। तौसीम मीम, तौसीम मीम। तिल्क आयातो, ये आयतें हैं, अल किताबिल मुबीन, ऐसी वाज़ेह किताब की जो अपना बयान खुद है। लअल्लका, शायद कि आप, बाक़िउन नफ्सका, आप जान हलकान कर लें, अल्ला यकूनु, इस पर कि नहीं है ये, मुमिनीन, मान रहे। इन नशा, अगर हम चाहें, नुनज़्ज़िल, तो हम नाजिल करें, अलैहिम, इन पर, मिनस्समाई, आसमान से, आयतन, कोई मौजज़ा, फज़ल्लत, तो रह जाएं, अअनाकुहुम, इनकी गर्दनें, लहा ख़ाज़िईन, इसके सामने झुकी। वमा यातीहिम, और नहीं आती इंसानों के पास, मिन ज़िक्रिन, कोई नसीहत, मिन अर्रहमानी, अर्रहमान की तरफ से, मुहदसिन, नहीं, इल्ला, मगर, कानू, वो होते हैं, अनहु, उससे, मुअरिदीन, एराज़ करते। फ़क़द कज़्ज़बू, तो बेशक उन्होंने झुठला दिया, फ़सयअतीहिम, तो ज़रूर आएंगे उन पर, अंबाउ, हालात और खबरें, मा कानू बिही, जिन्हें वो है, यस्तहज़िऊन, मजाक समझ रहे। अवलम, तो क्या नहीं, यरौ, गौर करते इंसान, इलल अर्ज़ि, ज़मीन की तरफ, कम अंबतना, कितने किस्म के उगाए हमने, फीहा, इसमें, मिन कुल्ली, हर तरह के, ज़ौजिन करीम, बारौनक जोड़े। इन्न फी ज़ालिका, बेशक इसमें, लआयतन, जरूर निशानी है, वमा काना, लेकिन नहीं है, अक्सरुहुम, इंसानों की अक्सरियत, मुमिनीन, माना करती। व इन्न रब्बका, और बेशक आपका रब, लहुआ, वही, अल अज़ीज़ुर रहीम, जबरदस्त भी है और मेहरबान भी। व इज़ नादा, और जब फरमाया, रब्बुका मूसा, आपके रब ने मूसा को, अनिति, के जा, अल कौम ज़ालिमीन, गुनहगार और जालिम कौम की तरफ। कौम फ़िरऔना, फ़िरऔन की कौम, अला यत्तक़ून, क्या उन्हें अपने अंजाम की फिक्र नहीं। क़ाला, मूसा ने कहा, रब्बी, मेरे रब, इन्नी अख़ाफ़ु, बेशक मुझे खौफ है, अन युकज़्ज़िबून, कि वो मेरी बात झुठला देंगे। व यज़ीक़ु, और झिझक महसूस हो रही, सदरी, मेरे मन में, वला यंतलिक़ु, तो नहीं खुलेगी, लिसानी, मेरी ज़बान, फ़अरसिल, लिहाजा भेजिए, इला हारून, मेरे साथ हारून को। वलहुम, और उनका, अलैया, मुझ पर, ज़ंबुन, एक इल्ज़ाम है, फ़अख़ाफ़ु, तो मुझे यह खौफ है, अन यक़्तुलून, कि वो मुझे कत्ल कर देंगे। क़ाला, रब ने फरमाया, कल्ला, हरगिज़ ऐसा नहीं होगा, फ़ज़हबा, तो तुम दोनों जाओ, बिआयातिना, हमारी निशानियों के साथ, इन्ना, बेशक हम, माअकुम, तुम्हारे साथ ही हैं, मुस्तमिऊन, सब कुछ सुन रहे हैं। फ़अतिया फ़िरऔना, तो तुम दोनों जाओ फ़िरऔन की तरफ, फ़क़ूला, और कहो, इन्ना रसूलु, बेशक हम रसूल हैं, रब्बिल आलमीन, सारे जहां के रब की तरफ से, अन अरसिल, तो जाने की इजाजत दो, माना, हमारे साथ, बनी इसराइल को। क़ाला, फ़िरऔन कहने लगा, अलम, क्या नहीं, नुरब्बिका, हमने तुम्हारी परवरिश की, फीना, अपने दरमियान, वलीदन, बचपन में, वलबिस्ता, और तुमने गुजारे हैं, फीना, हमारे दरमियान, मिन उमुरिका, अपनी उम्र के, सिनीन, कई साल। वफ़अलता, और तुम्ही ने की, फ़अलतका, अपनी वो हरकत, अल्लती फ़अलता, जो तुमसे हुई, व अंता, और तुम हुए, मिनल काफिरीन, बागियों में। क़ाला, मूसा ने कहा, फ़अलतुहा, मैंने वो काम किया, इज़न व अना, उस वक्त जब मुझे, मिनज़्ज़ाल्लीन, कोई दूसरा रास्ता नहीं सूझ रहा था। फ़फ़ररतु, तो मैं चला गया, मिनकुम, तुम्हारे इलाके से, लम्मा, जब, खिफ्तुकुम, मुझे खतरा महसूस हुआ तुम लोगों से, फवहब ली, फिर अता की मुझे, रब्बी, मेरे रब ने, हुक्मन, हिकमत, वजअलनी, और बनाया मुझे, मिनल मुरसलीन, रसूलों में। वतिल्का, और यही वो, निअमतुन, एहसान है, तमुन्नुहा, तुम जता रहे हो जिसको, अलैया, मुझ पर, अन अब्बत्ता, हालांकि तुमने तो गुलाम बना रखा है, बनी इसराइल को। क़ाल फ़िरऔन, फ़िरऔन पूछने लगा, वमा, कौन है ये, रब्बुल आलमीन, सारे जहां का रब। क़ाला, मूसा ने कहा, रब्बुस समावाती, रब है वो आसमानों, वल अर्ज़ि, और जमीन का, वमा बैनहुमा, और उनके दरमियान की हर चीज का, इन कुंतुम, अगर तुम्हें हो, मूक़िनीन, यकीन करना। क़ाला, फ़िरऔन कहने लगा, लिमन हौलहु, अपने आसपास वालों से, अला तस्तमिऊन, भला सुन रहे हो। क़ाला, मूसा ने कहना जारी रखा, रब्बुकुम, तुम्हारा भी रब, व रब्बु, और रब, आबाइकुमुल अव्वलीन, तुम्हारी पिछली नस्लों का भी। क़ाला, फ़िरऔन कहने लगा, इन्न रसूलकुम, बेशक तुम्हारा रसूल, अल्लज़ी उरसिला, वो जो भेजा गया, इलैकुम, तुम्हारी तरफ, लमजनून, जरूर मजनू मालूम होता है। क़ाला, मूसा ने कहा, रब्बुल मशरिक़ी, रब है वो मशरिक़, वल मग़रिबी, और मग़रिब का, वमा बैनहुमा, और उनके दरमियान की हर चीज का, इन कुंतुम, अगर तुम्हें हो, ताक़िलून, अपनी अक़ल चलानी। क़ाला, फ़िरऔन कहने लगा, लइन इत्तख़ज़ता, अगर तूने बनाया, इलाहन, किसी को माबूद, गैरी, मेरे अलावा, लअजअलन्नका, तो जरूर मैं डाल दूंगा तुझे, मिनल मस्जूनीन, जेल खाने में। क़ाला, मूसा ने कहा, अवलौ जिअतुका, क्या अगर मैं पेश करूं तुम्हारे सामने, बिशैइन मुबीन, कोई वाज़ेह चीज, तब भी। क़ाला, फ़िरऔन कहने लगा, फ़अति बिही, तो पेश कर उसे, इन कुंता, अगर तू है, मिनस सादिक़ीन, सच बोलने वालों में। फ़अल्क़ा, तो मूसा ने डाला, असाहु, अपना आसा, फ़इज़ा हिया, फिर तब वो, सुअबानुम मुबीन, खुला अजदहा बन गया। व नज़अ, और खींचा, यदहु, अपना हाथ, फ़इज़ा हिया, तो तब वो, बैज़ाउ, चमकने लगा, लिन्नाज़िरीन, देखने वालों के लिए। क़ाला, फ़िरऔन कहने लगा, लिलमलाई, अफसरों से, हौलहु, अपने आस पास के, इन्न हादा, बेशक ये, लसाहिरुन अलीम, बड़ा जानकार जादूगर है। युरीदु, ये चाहता है, अन युखरिजकुम, के निकाल बाहर करे तुम्हें, मिन अर्दिकुम, तुम्हारी जमीन से, बिसिहरिही, अपने जादू के जरिए। फमादा, सो क्या, तअमुरून, तुम्हारा मशवरा है।
قالو انہوں نے کہا ارجہ مہلت دیجیے اسے واخاہو اور اس کے بھائی کو وبعث اور بھیجیے فی المدائن شہروں میں حاشرین اکٹھا کرنے والوں کو یاتو کا جو لائیں آپ کے پاس بکل تمام سحار علیم ماہر جادوگروں کو فجمع السحرۃ تو جمع کیے گئے جادوگر لمیقات طے شدہ وقت پر یوم معلوم دن کے وقیلا اور پوچھا گیا للناس انسانوں سے هل انتم کہ کیا تم سب مجتمعون جمع ہوگے لعلنا تاکہ ہم نتبع السحرۃ تابع ہو جائیں ہم جادوگروں کے ان کانوا اگر ہوں ہم الغالبین وہی غالب فلما پھر جب جاء السحرۃ آئے جادوگر قالوا انہوں نے پوچھا فرعون سے ان لنا کیا بے شک ہمیں لاجرا کچھ انعام ملے گا ان کننا اگر ہم ہوں نحن الغالبین ہم ہی غالب قال فرعون کہنے لگا نعم ہاں وانکم اور بے شک تم اذن تب لمن المقربین ضرور میرے قریبی ہو جاؤ گے قال لهم کہا ان جادوگروں سے موسیٰ نے القوا پیش کرو ما انتم جو تم ملقون پیش کرنے والے ہو فالقوا تو انہوں نے ڈال دے حبالهم اپنی رسیاں وعصیہم اور اپنی لاٹھیاں وقالوا اور انہوں نے کہا کہ بعزت فرعون کی عزت کی قسم انا بے شک ہم لنحن ضرور ہم ہی الغالبون غالب آئیں گے فالقى موسیٰ پھر ڈالا موسیٰ نے عصاہ اپنا عصا فاذا تو تب وہ ہی تلقف نگلنے لگا اسے ما یافکون جو انہوں نے جھوٹ رچا تھا فالقی السحرۃ پھر گر گئے جادوگر ساجدین سجدے میں قالوا کہنے لگے آمنا ہم ایمان لائے برب العالمین سارے جہاں کے رب پر رب موسیٰ جو رب ہے موسیٰ وہارون اور ہارون کا بھی قال فرعون کہنے لگا آمنتم لہو مان لیا تم نے اس کی بات قبل اس سے پہلے ان آذنا کہ میں اجازت دیتا لکم تمہیں انہو بے شک یہ موسیٰ ہی لکبیرکم ضرور تمہارا بڑا ہے الذی علمکم اسی نے سکھایا ہے تمہیں السحر جادو فلسوف سو ضرور تعلمون تم جان لوگے اس کا انجام لوقطعن میں ضرور کٹواؤں گا ایدیکم تمہارے ہاتھ وارجلکم اور تمہارے پیر من خلاف مخالف جانب سے ولاصلبنکم اجمعین اور ضرور میں سولی پر لٹکاؤں گا تم سب کو قالوا جادوگروں نے کہا لا ضیر کوئی پرواہ نہیں انا بے شک ہم الی ربنا اپنے رب کی طرف منقلبون پلٹ کر جائیں گے انا بے شک ہم نطمع ہم یہ امید رکھتے ہیں ان یغفر لنا کہ معاف کر دے ہمارے لیے ربنا ہمارا رب خطایانا ہماری خطاؤں کو ان کننا اس پر کہ ہم ہوئے اول المؤمنین پہلے ماننے والے واوحینا اور ہم نے وحی کی الی موسیٰ کی طرف ان اسرے کہ راتوں رات لے چل بعبادی میرے بندوں کو انکم بے شک تمہارا متبعون پیچھا کیا جائے گا فارسل فرعون پھر بھیجے فرعون نے فی المدائن شہروں میں حاشرین اکٹھا کرنے والے ہرکارے ان ہؤلاء کہا بے شک یہ لوگ لشرذمۃ قلیلون مٹھی بھر کمزور سا گروہ ہیں وانہم اور بے شک انہوں نے لنا لغائظون ہمیں غصہ دلایا ہے وانا لجمیع اور بے شک ہم سب حاضرون زبردست خطرے سے دو چار ہیں فاخرجناہم پھر ہم نے نکالا انہیں من جنات باغوں وعیون اور چشموں سے وکنوز اور خزانوں ومقام کریم اور عالیشان ٹھکانوں سے کذالک اسی طرح ہوا واورثناها اور وارث بنایا ہم نے ان جیسی نعمتوں کا بنی اسرائیل کو فاتبعوہم تو پیچھا کیا فرعونیوں نے بنی اسرائیل کا مشرقین سورج نکلتے ہی فلما پھر جب ترى الجمعان دیکھا دونوں گروہوں نے ایک دوسرے کو قال اصحاب موسیٰ تو موسیٰ کے ساتھی کہنے لگے انا بے شک ہم تو لمدرکون اب پھنس گئے قال موسیٰ نے کہا کلا ہرگز ایسا نہیں ہوگا ان معی بے شک میرے ساتھ ربی میرا رب ہے سیہدین ضرور وہ مجھے راستہ سجھائے گا فاوحینا پھر ہم نے وحی کی الی موسیٰ کی طرف ان اضرب کہ مار بعصاک اپنا عصا البحر دریا پر فانفلق تو پھٹ پڑا دریا فکانا اور ہو گیا کل فرق ہر حصہ کالطود العظیم کسی بڑے پہاڑ کی طرح وازلفنا اور قریب لا دیا ہم نے ثم وہاں الآخرین دوسروں یعنی فرعون کے لشکر کو وانجینا موسیٰ اور بچایا ہم نے موسیٰ ومن معہ اور جو ان کے ساتھ تھے اجمعین سب کو ثم پھر اغرقنا ڈبو دیا ہم نے الآخرین دوسروں یعنی فرعون کے لشکر کو ان فی ذالک بے شک اس میں لآیۃ ضرور نشانی ہے وما کان لیکن نہیں ہے اکثرهم انسانوں کی اکثریت مؤمنین مانا کرتی وان ربک اور بے شک آپ کا رب لہوا وہی العزیز الرحیم زبردست بھی ہے اور مہربان بھی وَاتْلُو اور پڑھ کر سنائیے علیہم انسانوں کو نبأ ابراہیم کے حالات اذ قال جب پوچھا ابراہیم نے لأبیہ اپنے والد وقومہ اور اپنی قوم سے ما تعبدون کن کی تم بندگی کرتے ہو قالوا انہوں نے جواب دیا نعبدو ہم بندگی کرتے ہیں اصناما بتوں کے فنظلوا اور ہم بیٹھتے ہیں ان کے پاس لہا عاکفین دھیان جماتے ہوئے قال ابراہیم نے پوچھا هل يسمعونکم کیا وہ تمہاری سنتے ہیں اذ تدعون جب تم انہیں پکارتے ہو او ينفعونکم یا وہ تمہارا بھلا کر سکتے ہیں او یضرون یا بگاڑ سکتے ہیں
قالو وہ کہنے لگے بل وجدنا بلکہ ہم نے پایا آباءنا اپنے بڑوں کو کذالک اسی طرح یفعلون کرتے ہوئے۔ قال ابراہیم نے پوچھا افرأیتم کبھی دھیان دیا تم نے ما کنتم جن کی تم ہو تعبدون بندگی کر رہے انتم تم وآباؤکم الاقدمون اور تمہارے بڑے پہلے والے فإنہم سو بے شک یہ سب کے سب عدو لی دشمن اور نقصان کا باعث بنیں گے میرے لیے الا سوائے رب العالمین سارے جہاں کے رب کے الذی خلقنی وہ رب جس نے مجھے پیدا کیا فہو یہدین سو وہی مجھے راستہ سجھائے گا والذی اور وہی ہے جو انتظام کرتا ہے وہ یطعمنی میری بھوک مٹانے کا وہ یسقین اور میری پیاس بجھانے کا وَإِذَا مَرِضْتُ اور جب میں بیمار ہوتا ہوں فَهُوَ يَشْفِينِ تو وہی مجھے شفا دیتا ہے وَالَّذِي يُمِيتُنِي اور وہی ہے جو مجھے موت دے گا ثُمَّ پھر يُحْيِينِ وہی مجھے زندہ کرے گا وَالَّذِي اور اسی سے أَطْمَعُ میں نے آس لگائی ہے أَن يَغْفِرَ لِي کہ وہ معاف کر دے میرے لیے خطیئتی میری خطاؤں کو یوم الدین انصاف کے دن ربی میرے رب حبلی عطا کیجیے مجھے حکمن حکمت وَأَلْحِقْنِي اور شامل کیجیے مجھے بالصالحین نیک لوگوں میں وجعل لی اور جاری رکھیے میری لسان صدق زبان کے سچ کو فی الآخرین بعد والوں میں وجعلنی اور بنائیے مجھے من ورثتی وارث جنت النعیم نعمتوں سے بھرپور جنت کا وغفر اور مغفرت کر دیجئے لأبی میرے والد کے انہو کانا بے شک وہ ہے من الضالین راہ سے بھٹکنے والوں میں ولا تخزنی اور نہ رسوا ہونے دے مجھے یوم یبعثون جس دن سب اٹھائے جائیں گے یوم جس دن لا ينفع نہیں نفع دیں گے مال مال ولا بنون اور نہ افراد الا مگر من ات اللہ جو آئے اللہ کے پاس بقلب سلیم فرما بردار دل لے کر وازلفت الجنت اور قریب یعنی سامنے دکھائی دے گی جنت للمتقین اللہ سے ڈر ڈر کر جینے والوں کے لیے وبرزت الجحیم اور ظاہر کر دی جائے گی جہنم للغاوین گمراہی میں زندگی گزارنے والوں کے لیے وقیل لہم اور ان سے پوچھا جائے گا اینما کہاں ہے وہ کنتم جن کی تم تھے تعبدون بندگی کرتے من دون اللہ اللہ کے سوا هل ینصرونکم کیا وہ مدد کر سکتے ہیں تمہاری او ینتصرون یا وہ خود ہی کی مدد کر سکتے ہیں فکوبکبو سو ذلیل و خوار کر دیے جائیں گے فیہا وہاں ہم وہ والغاوون اور گمراہ لوگ وجنود ابلیس اور ابلیس کا لشکر اجمعون سب کے سب قالو وہ کہیں گے وہم اور وہ فیہا وہاں یختصمون ایک دوسرے پر الزام لگائیں گے تاللہ اللہ کی قسم ان کننا بے شک ہم تھے لفی ضلال مبین ضرور کھلی گمراہی میں اذ نسویکم جب ہم برابر سمجھتے تھے تمہیں برب العالمین سارے جہاں کے رب کے وما اضلنا اور نہیں ہمیں گمراہ کیا الا المجرمون مگر مجرموں نے فما لنا سو نہیں ہماری من شافعین کوئی شفاعت کرنے والا ولا صدیق اور نہ ہی کوئی دوست حمیم غم بانٹنے والا فلو کاش کے ان لنا کرتن ہمیں دوبارہ موقع ملے فنکونا تو ہم ہو جائیں من المؤمنین ماننے والوں میں ان فی ذالک بے شک اس میں لآیتن ضرور نشانی ہے وما کانا لیکن نہیں ہے اکثرہم انسانوں کی اکثریت مؤمنین مانا کرتے وَإِنَّ رَبَّكَ اور بے شک آپ کا رب لہوا وہی العزیز الرحیم زبردست بھی ہے اور مہربان بھی کذبت جھٹلایا قوم نوح نے المرسلین رسولوں کو اذ قال جب کہا لہم ان سے اخوہم نوح ان کے بھائی نوح نے الا تتقون کیا تمہیں اپنے انجام کی فکر نہیں انی بے شک میں لکم تمہارے لیے رسول امین رسول ہوں امانت دار فاتقوا اللہ تو اللہ کی سزا سے ڈرو واطیعون اور میرا کہا مانو وما اسألکم اور نہیں میں سوال کرتا تم سے علیہ اس دعوت پر من اجرن کسی اجر کا ان اجریہ نہیں میرا اجر الا مگر علی رب العالمین سارے جہاں کے رب پر فاتقوا اللہ تو اللہ کی سزا سے ڈرو واطیعون اور میرا کہا مانو قالو وہ کہنے لگے انؤمن لک کیا ہم تیری بات مان لیں واتبعک جبکہ تیرے پیچھے چلنے والے تو الارذلون کم تر لوگ ہیں قال نوح نے کہا وما علمی مجھے نہیں جاننا بما کانوا کہ کیا وہ ہیں یعملون پیشے سے کام کاج کرتے ان حسابهم نہیں ان کا حساب الا مگر علی ربی میرے رب پر لو تشعرون کاش تم سمجھ پاتے وما انا اور نہیں میں بطارد دور کرنے والا المؤمنین مومنوں کو ان انا نہیں ہوں میں الا مگر نذیر مبین واضح طور سے خبردار کرنے والا قالو قوم کے لوگ کہنے لگے لئن لم اگر نہیں تنتہی یا نوح تو باز آیا اپنی دعوت سے اے نوح لتکونن تو ضرور تو ہوگا من المرجومین ہلاک ہونے والوں میں قال ربی نوح نے دعا کی میرے رب ان قومی بے شک میری قوم نے کذبون مجھے جھٹلا دیا فافتح سو فیصلہ کر دیجئے بینی میرے درمیان و بینہم اور ان کے درمیان فتحن آخری فیصلہ ونجنی اور نجات دیجئے مجھے ومن معی اور جو میرے ساتھی ہیں من المؤمنین ایمان والے فانجیناہ تو نجات دی ہم نے انہیں ومن معہ اور جو ان کے ساتھی تھے فی الفلک کشتی میں المشحون بھری ہوئی ثم پھر اغرقنا ڈبو دیا ہم نے بعد الباقین بعد میں باقی دوسروں کو ان فی ذالک بے شک اس میں
लआयतन जरूर निशानी है, वमा काना लेकिन नहीं है, अक्सरुहुम इंसानों की अक्सरियत, मुमिनीन माना करते। व इन्न रब्बका और बेशक आपका रब लहुआ वही अल अजीजुर रहीम जबरदस्त भी है और मेहरबान भी। कज़्ज़बत आदो झुटलाया आद ने अल मुरसलीन रसूलों को। इज़ क़ाला जब कहा लहुम उनसे अखूहुम हूदुन उनके भाई हूद ने अला तत्तकून क्या तुम्हें अपने अंजाम की फिक्र नहीं, इन्नी बेशक मैं लकुम तुम्हारे लिए रसूलुन अमीन रसूल हूँ अमानतदार। फत्तकुल्लाह तो अल्लाह की सजा से डरो, व अतीऊन और मेरा कहा मानो। वमा अस्अलुकुम और नहीं मैं सवाल करता तुमसे अलैहि इस दावत पर मिन अजरिन किसी अजर का, इन अजरिया नहीं मेरा अजर इल्ला मगर अला रब्बिल आलमीन सारे जहां के रब पर। अतबनूना क्या तुम बनाते हो बिकुल्लि रिइन हर ऊंचाई पर आयतन एक यादगार इमारत, ताबसून फजूल से, वतत्तखिदूना और तुम बनाते हो मसानिआ ऐसे मजबूत महल, लअल्लकुम तखलुदून जैसे कि शायद तुम्हें हमेशा रहना हो। वइज़ा बतशतुम और जब तुम पकड़ करते हो इंसानों की, बतशतुम तो पकड़ करते हो तुम, जब्बारीन बड़ी सख्त। फत्तकुल्लाह तो अल्लाह की सजा से डरो, व अतीऊन और मेरा कहा मानो। वत्तकू और उस मालिक को जवाब देने का लिहाज करो, अल्लज़ी अमद्दकुम जिसने बहुत दी तुम्हें, बिमा तालमून वो चीजें जिन्हें तुम जानते हो, अमद्दकुम उसने बहुत दिया तुम्हें, बिअनआमिन मवेशी, व बनीन और अफरादी ताकत, व जन्नातिन और बागात, व उयून और चश्मे। इन्नी अखाफु बेशक मैं डरता हूँ, अलैकुम तुम्हारे बारे में, अज़ाबा अज़ाब से, यौमिन अज़ीम बड़े दिन के। क़ालू कौम के लोग कहने लगे सवाउन अलैना हमारे लिए बराबर है, अवाज़ता चाहे तू वाज कर, अम या लम ना तू हो, तकुम मिनल वाइज़ीन वाज करने वालों में। इन हाज़ा नहीं है इल्ला मगर खुलुकुल अव्वलीन तरीक़े पहले से चले आ रहे लोगों के। वमा नहनु और नहीं हम बिमुअज़्ज़बीन अज़ाब दिए जाने वाले। फ़कज़्ज़बूहु सो उन्होंने झुटला दिया हूद को, फ़अहलकनाहुम तो हलाक कर दिया हमने उन्हें। इन्न फ़ी ज़ालिका बेशक इसमें लआयतन जरूर निशानी है, वमा काना लेकिन नहीं है, अक्सरुहुम इंसानों की अक्सरियत मुमिनीन माना करते। व इन्न रब्बका और बेशक आपका रब लहुआ वही अल अज़ीज़ुर रहीम जबरदस्त भी है और मेहरबान भी। कज़्ज़बत समूद झुटला दिया समूद ने अल मुरसलीन रसूलों को। इज़ क़ाला जब कहा लहुम उनसे अखूहुम सालिहुन उनके भाई सालिह ने अला तत्तकून क्या तुम्हें अपने अंजाम की फिक्र नहीं, इन्नी बेशक मैं लकुम तुम्हारे लिए रसूलुन अमीन रसूल हूँ अमानतदार। फत्तकुल्लाह तो अल्लाह की सजा से डरो, व अतीऊन और मेरा कहा मानो। वमा अस्अलुकुम और नहीं मैं सवाल करता तुमसे अलैहि इस दावत पर मिन अजरिन किसी अजर का, इन अजरिया नहीं मेरा अजर इल्ला मगर अला रब्बिल आलमीन सारे जहां के रब पर। अतुतरकूना क्या तुम यूं ही छोड़ दिए जाओगे, फीमा हाहुना इन नेमतों में, आमिनीन बेफिक्र, फी जन्नातिन बागों में, व उयून और चश्मों में, व ज़ुरूअन और खेतों, व नखलिन और खजूर के दरख्तों में, तलऊहा जिसके गुच्छे, हज़ीम बहुत घने, व तनहितूना और तुम तराशते हो, मिनल जिबाली पहाड़ों में, बुयूतन घर, फारिहीन मजे उड़ाने को। फत्तकुल्लाह तो अल्लाह की सजा से डरो, व अतीऊन और मेरा कहा मानो। वला तुतीऊ और ना तुम मानो अमरल मुसरिफीन हद से बढ़ने वालों का हुक्म, अल्लज़ीना वो लोग युफ़सिदूना जो फसाद मचाते हैं, फिल अर्ज़ जमीन में, वला युस्लिहून और नहीं सुधार होने देते। क़ालू कौम के लोग कहने लगे इन्नमा अंता दर हकीकत तू है, मिनल मुसहरीन जादू किए गए लोगों में, मा अंता नहीं तो इल्ला बशरुन मगर इंसान, मिसलुना हमारी ही तरह, फाती तो ले आ, बिआयतिन कोई निशानी, इन कुंता अगर तू है, मिनस सादिकीन सच बोलने वालों में। क़ाला सालेह ने कहा हाज़िही नाक़तुन ये ऊँटनी है, लहा शिरबुन इसके पीने की बारी, वलकुम शिरबु और तुम्हारे पीने की बारी, यौमिन मालूम दिन तय है, वला तमस्सूहा और ना छूना इस ऊँटनी को, बिसू इन बुरे इरादे से, फयअख़ुज़कुम वरना पकड़ लेगा तुम्हें, अज़ाबु अज़ाब, यौमिन अज़ीम बड़े दिन का। फ़अक़रूहा फिर भी वार किया उन्होंने ऊँटनी पर, फ़अस्बहू फिर फौरन ही हुए वो, नादिमीन अपने किए पर नादिम। फ़अख़ज़हुमुल अज़ाबु सो पकड़ लिया उन्हें अज़ाब ने। इन्न फ़ी ज़ालिका बेशक इसमें लआयतन जरूर निशानी है, वमा काना लेकिन नहीं है, अक्सरुहुम इंसानों की अक्सरियत मुमिनीन माना करते। व इन्न रब्बका और बेशक आपका रब लहुआ वही अल अज़ीज़ुर रहीम जबरदस्त भी है और मेहरबान भी। कज़्ज़बत कौम लूत झुटलाया कौम लूत ने अल मुरसलीन रसूलों को। इज़ क़ाला जब कहा लहुम उनसे अखूहुम लूतुन उनके भाई लूत ने अला तत्तकून क्या तुम्हें अपने अंजाम की फिक्र नहीं, इन्नी बेशक मैं लकुम तुम्हारे लिए रसूलुन अमीन रसूल हूँ अमानतदार। फत्तकुल्लाह तो अल्लाह की सजा से डरो, व अतीऊन और मेरा कहा मानो। वमा अस्अलुकुम और नहीं मैं सवाल करता तुमसे अलैहि इस दावत पर मिन अजरिन किसी अजर का, इन अजरिया नहीं मेरा अजर इल्ला मगर अला रब्बिल आलमीन सारे जहां के रब पर। अतअतून अज़्ज़ुकराना क्या तुम्हें अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए मर्द ही मिले, मिनल आलमीन सारे जहां में, वतदरूना और तुमने छोड़ रखा है मा खलका जो पैदा किया, लकुम तुम्हारे लिए, रब्बुकुम तुम्हारे रब ने,
मिन अज़वाजिकुम तुम्हारे जोड़े, बल अंतुम हकीकत में तुम कौमुन आदून लोग हो हद से गुजर रहे। क़ालू कौम के लोग कहने लगे, लइल्लम अगर नहीं तंतही या लूतो तू बाज आया अपनी दावत से ए लूत, लतकूनन्ना तो जरूर तू होगा मिनल मुखरजीन निकाले जाने वालों में। क़ाला लूत ने कहा, इन्नी बेशक मैं लिअमलिकुम तुम्हारी हरकतों से अलक़ालीन बेजार हूँ। रब्बी मेरे रब नज्जिनी बचाए रखे मुझे, व अहली और मेरे घर वालों को, मिम्मा यामलून उससे जो ये हरकतें कर रहे हैं। फनज्जयनाहु तो नजात दी हमने लूत, व अहलहु और उनके घर वालों को, अजमाइन सबको, इल्ला अजूजन सिवाय बूढ़ी लूत की बीवी, फिल गाबिरीन पीछे रहने वालों में हुए। सुम्मा फिर दम मरना बर्बाद कर दिया हमने, अल आखरीन दूसरों को, व अमतरना और बरसाई हमने, अलैहिम उन पर, मतरन पत्थरों की बारिश, फसा अमतरु क्या ही बुरी बारिश हुई, अल मुंजरीन खबरदार किए गए लोगों पर। इन्न फी ज़ालिका बेशक इसमें लआयतन जरूर निशानी है, वमा काना लेकिन नहीं है, अक्सरुहुम इंसानों की अक्सरियत, मुमिनीन माना करते। व इन्न रब्बका और बेशक आपका रब लहुआ वही, अल अज़ीज़ुर रहीम जबरदस्त भी है और मेहरबान भी। कज़्ज़ब अस्हाबुल ऐकति झुटलाया ऐका वालों ने भी, अल मुरसलीन रसूलों को। इज़ क़ाला जब कहा, लहुम उनसे, शुआइब ने, अला तत्तक़ून क्या तुम्हें अपने अंजाम की फिक्र नहीं। इन्नी बेशक मैं लकुम तुम्हारे लिए रसूलुन अमीन रसूल हूं अमानतदार। फत्तकुल्लाह तो अल्लाह की सजा से डरो, व अतीऊन और मेरा कहा मानो। वमा अस्अलुकुम और नहीं मैं सवाल करता तुमसे, अलैहि इस दावत पर, मिन अजरिन किसी अजर का, इन अजरिया नहीं मेरा अजर, इल्ला मगर, अला रब्बिल आलमीन सारे जहां के रब पर। औफो पूरा दो, अल कैला नाप, वला तकूनो और ना तुम होना, मिनल मुखसिरीन सामान में नुकसान और कमी करने वालों में। वज़िनो वज़न करो, बिल क़िस्तासे सही तराजू से, अल मुस्तकीम सीधी तरह, वला तबखसू और ना तुम घटा कर दो, अन्नासा इंसानों को, अशियाअहुम उनकी चीजें, वला तासौ और ना तुम फिरो, फिल अर्ज़ि जमीन में, मुफसिदीन उधम मचाते। वत्तकू और डरो उस रब से, अल्लज़ी ख़लक़कुम जिसने पैदा किया तुम्हें, वल जिबिल्लतल अव्वलीन और पहली नस्लों को भी। क़ालू कौम के लोग कहने लगे, इन्नमा अंता बेशक लगता है कि तू, मिनल मुसहरीन जादू किए गए लोगों में है। वमा अंता और नहीं है तो, इल्ला बशरुन मगर इंसान, मिसलुना हमारी ही तरह, व इन्ना ज़ुन्नुका और बेशक हम समझते हैं तुझे, लमिनल काज़िबीन अलबत्ता झूठों में। फ़अस्क़ित तो तू गिरा कर दिखा, अलैना हम पर, किसफन कोई टुकड़ा, मिनस समाई आसमान से, इन कुंता अगर तू है, मिनस सादिक़ीन सच बोलने वालों में। क़ाला शुआइब ने कहा, रब्बी आलमु मेरे रब को खूब मालूम है, बिमा तामलून कि तुम्हारे अमल कैसे हैं। फ़कज़्ज़बूहु सो उन्होंने झुटलाया शुआइब को, फ़अख़ज़हुम तो आ पकड़ा उन्हें, अज़ाब ने, यौमि ज़ुल्लति छा जाने वाले दिन का, इन्नहु काना बेशक वो था, अज़ाब यौमिन अज़ीम बड़े दिन का। इन्न फी ज़ालिका बेशक इसमें लआयतन जरूर निशानी है, वमा काना लेकिन नहीं है, अक्सरुहुम इंसानों की अक्सरियत, मुमिनीन माना करते। व इन्न रब्बका और बेशक आपका रब लहुआ वही, अल अज़ीज़ुर रहीम जबरदस्त भी है और मेहरबान भी। व इन्नहु और बेशक ये कुरान लतंज़िलु जरूर नाजिल किया हुआ है, रब्बिल आलमीन सारे जहां के रब की तरफ से। नज़ल बिही लेकर उतरे से, अर्रूहुल अमीन यानी जिब्रील, अला क़ल्बिका आपके दिल पर, लितकूना ताकि आप हो जाएं, मिनल मुंज़िरीन खबरदार करने वालों में, बिलिसानिन अरबिय्यन ऐसी अरबी ज़बान में, मुबीन जो अपना बयान खुद है। व इन्नहु और बेशक ये बात, लफ़ी जरूर सहीफ़ों में है, ज़ुबूरिल अव्वलीन पहले के। अवलम यकुन और क्या नहीं है, लहुम आयतन इंसानों के लिए ये निशानी, अन यअलमहु के जानते हैं इसे, उलमा बनी इसराइल के। वलऊ और अगर नज़्ज़लनाहु नाजिल करते हम इसे, अला बाज़िल अअजमीन किसी गैर अरबी पर, फ़क़रअहु फिर वो पढ़कर सुनाता इसे, अलैहिम इनके सामने, मा कानू नहीं होते ये, बिही मुमिनीन इसे मानने वाले। कज़ालिका इसी तरह, सलकनाहु जारी रखी हमने ये रविश, फ़ी क़ुलूबिल मुजरिमीन मुजरिमों के दिलों में, ला युमिनून बिही नहीं वो मानने वाले से, हत्ता यहाँ तक के, यरवु वो देख लें, अल अज़ाबल अलीम दर्दनाक अज़ाब। फ़यअतियहुम सो जरूर आएगा वो उन पर, बग़ततन अचानक, वहुम और वो, ला यशऊरून समझ भी नहीं पाएंगे। फ़यक़ूलू तो वो चीख उठेंगे, हल नहनु क्या हमें, मुंज़रून मोहलत मिल सकती है। अफ़बिअज़ाबिना क्या फिर हमारे अज़ाब की, यस्तअजिलून ये जल्दी मचा रहे थे। अफ़रअयता तो क्या ध्यान दिया तूने, इम मत्तअनाहुम अगर हम साजो सामान दें इन्हें, सिनीन कुछ सालों के लिए, सुम्मा फिर, जाअहुम आए इन पर अज़ाब, मा कानू जिससे इन्हें, युअदून खबरदार किया जाता था, मा अगना नहीं काम आने का, अनहुम इनके, मा कानू जिससे इन्हें, युमत्तऊन फायदा उठाने का मौका दिया गया था। वमा अहलकना और नहीं हमने हलाक किया, मिन क़रयतिन किसी आबादी को, इल्ला मगर, लहा मुंज़िरून वहां खबरदार करने वालों ने, ज़िक्रा नसीहत पहुंचा दी थी, वमा कुन्ना और नहीं हम है,
ظالمین کسی کا نقصان کرتے وما تنزلت اور نہیں نازل ہو سکتے بھی اس کے ساتھ الشیاطین شیاطین انہم بے شک وہ تو عن السمع سننے سے بھی لمعزولون دور رکھے گئے ہیں فَإِنْ عَصَوْكَ پھر اگر وہ نافرمانی کریں آپ کی فقل تو آپ فرمائیں انی بریء بے شک میں بری ہوں مما تعملون اس سے جو تم عمل کر رہے ہو وتوکل اور بھروسہ رکھیں علی العزیز الرحیم زبردست رحم کرنے والے رب پر الذی یراک وہ جو دیکھ رہا ہوتا ہے آپ کو حین تقوم جس وقت آپ قیام کرتے ہیں وتقلبک اور آپ کے اٹھنے بیٹھنے کو فی الساجدین سجدہ گزاروں کے درمیان انہو بے شک وہ ہوا وہی السمیع العلیم سب کچھ سنتا جانتا ہے هل انبئکم کیا میں تمہیں بتاؤں علی من کہ کس پر تنزل الشیاطین اترتے ہیں شیاطین تنزل اترتے ہیں علی کل افاک ہر جھوٹ گھڑنے والے اثیم گنہگار پر یلقون السمع جو کان دھرتے ہیں سنی سنائی پر واکثرهم اور اکثریت ان کی کاذبون جھوٹی ہوتی ہے